आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। वो बे औलादों के लिए एक खास तोहफा है, एक ऐसा वजीफा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपको औलाद की नेमत से नवाजेंगे, औलाद अता फरमाएंगे और वो बेटा ही अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह ताला। इस तजर्बे से जो मैं आज आपसे जिक्र करी हूँ, ये मैंने पीर जुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह का जो है वो सुना हुआ है। तो इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। उनका कहना है कि 1200 खवातीन के साथ जो इस अमल के साथ तजर्बा किया गया और 1200 खवातीन को अल्लाह करीम ने औलाद भी दी और बेटा ही अता फरमाया। तो आपने मुकम्मल तौर पर इसको सुनना है और एंड तक जरूर सुनना है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आप मुस्तफीद हो पाएंगे। वीडियो में आपसे वजीफा भी जिक्र किया जाएगा और वो अमल भी जिक्र किया जाएगा, तो आपने एंड तक जरूर देखना है। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो पे नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है वो बे औलादों के लिए ख़ास तोहफा है इंशाअल्लाह ताला। इस अमल की बरकत से अल्लाह करीम आपको औलाद तो देंगे इंशाल्लाह, वो भी बेटा अता फरमाएंगे। बेटा पहले भी मैं ऐसा एक वजीफा जिक्र कर चुकी हूँ, लेकिन बहुत से लोगों ने उसके नीचे नेगेटिव कमेंट्स किए कि बेटियां रहमत नहीं होती। बेशक बेटियां रहमत हैं। बहुत से ऐसे लोग हैं कि जिनको अल्लाह करीम ने बेटियां तो अता फरमाई हैं लेकिन वो बेटे के ख्वाहिशमंद हैं। इस वीडियो को शेयर करने का हरगिज ये मतलब नहीं है कि नाउज़ बिल्लाह हम बेटियों की विलादत के खिलाफ हैं या हम ये चाहते हैं कि बेटियां पैदा ही ना हो। हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा दो जहां के जो आका हैं उनको अल्लाह करीम ने बेटियां अता फरमाई और आपने बेटियों से ऐसा प्यार किया कि हर वालिद जो है वो चाहेगा उसकी बेटी हो और वो इस तरह से उसको शफकत दे, मोहब्बत दे। हम हरगिज ये जिक्र नहीं करें, लेकिन इसके साथ वाकयात मैं दो आपसे जिक्र करना चाहूंगी ताकि आपको समझना आसान हो कि बेटे क्यों जरूरी हैं। बेटे बेटियां दोनों ही अल्लाह की रहमत और नेमत हैं, अल्लाह करीम ने अता फरमाई है। जब अल्लाह ने बनाया है तो फायदे के लिए बनाया है। इसी तरह से हमारी एक बहन माशाल्लाह से आलमा का कोर्स किया हुआ था, बहुत ही अच्छी दीनदार लड़की थी और अपने शादी हुई उनकी ससुराल में अपनी सास ससुर को भी अच्छे तरीके से देख रही हैं, शौहर के हकूक भी अदा कर रही हैं, जो एक औरत को करने चाहिए उसी तरह से कर रही हैं। लेकिन एक के बाद दूसरी जब बेटी हुई तो सास ने बातें सुनाना शुरू कर दी कि मैं अपने बेटे की दूसरी शादी कर दूंगी, दूसरी शादी कर दूंगी। और वो बड़ी परेशान थी। जब उनको ये अमल दिया, अल्लाह करीम ने इसकी बरकत से उनको बेटा अता फरमा दिया, तो उसने कहा, उसकी सास ने कहा कि मैं तुम्हें तलाक दिलवा दूंगी। तो अगर उसके बेटा हो गया और तलाक नहीं हुई, क्योंकि अक्सर पाकिस्तानी जो या इंडियंस जो सासें होती हैं वो बड़ी सेंटी होती हैं और वो समझ लें जो वो सोच लेती हैं तो वही करती हैं। तो अगर किसी को इस वजीफा के जरिया से या इस अमल के जरिया से अल्लाह करीम नेमत दे दे और बेटा अता फरमा दे और वो उसके मामलात घर के सही हो जाएं, तो क्या बुरी बात तो नहीं है। एक बुजुर्ग थे, 72 साल उनकी उम्र थी और वो थे सरकारी मुलाजिम थे, लेकिन उनकी 3 बेटियां थी, बेटा भी था लेकिन बेटा 3 से 4 साल का था। अब उनकी उम्र इतनी हो गई, बेटियां जवान, लड़का जो था वो कम उम्र का था। अब उनके भाई, उनके रिश्तेदारों ने आपस में ये बातें करना शुरू कर दी कि भाई का जब इंतकाल होगा तो हम सारी जायदाद अपने हाथ में कर लेंगे, क्योंकि इनका बेटा तो बहुत छोटी सी उम्र का है। तो अगर इनका बेटा बड़ा होता तो कुछ कर सकता ही, जब तक वो बड़ा होगा तब तक हम सब कुछ ऐंठ चुके होंगे। वो बीमार थे बेचारे, रो रहे थे बैठे हुए। और उनसे जब पूछा गया तो वो कहते, काश कि मेरा बेटा बड़ी उम्र का होता। मेरी जो बेटी आज 28-29 साल की है, आज मेरा बेटा इतना होता तो ये खानदान वालों की हिम्मत ना होती। तो कई जगह पर बेटा होना जरूरी है। अल्लाह करीम ने अगर ये नेमत बनाई है, अगर किसी को इस वजीफा के जरिया से या इस अमल के जरिया से अल्लाह करीम बेटा अता फरमा दें तो इसमें कोई हर्ज तो नहीं है। लेकिन हम बस नेगेटिव कमेंट करना जानते हैं, हम उसके पीछे पोशीदा राजों को या उसको शेयर करने का मकसद हम समझ नहीं पाते हैं। तो आज का अमल बड़ा ही खास है। जब आपको अल्लाह करीम खुशखबरी इनायत अगर नहीं किया आप या अपने औलाद का वजीफा आप कर रहे हैं तो आपने सूरतुल फातिहा का ये वजीफा कर लेना है। आपने अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद 7 मरतबा सूरतुल फातिहा पढ़नी है और फिर आपने एक तस्बीह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की पढ़नी है। ये वो अमल है जो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जिक्र किया, अल्लाह करीम ने 18 साल बाद, 13 साल बाद, 14 साल बाद, 11 साल बाद, 8 साल बाद बहुत सी औरतों को औलाद की नेमत से नवाजा है। इसको आपने रोजाना करना है
اور آپ نے پھر اس کے بعد ایاک نعبد و ایاک نستعین کی ایک تسبیح کرنے کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ میرے پاک پروردگار مجھے اولاد کی نعمت سے نواز دیں۔ جب اللہ تعالیٰ آپ پر کرم فرما دیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ وظیفہ آپ کو 1 سے 2 ماہ ہی کریں گی تو اللہ کریم آپ پر مہربان ہو جائیں گے، آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے۔ اور اس سے پہلے آپ نے 2 نفل صلاۃ الحاجت کی نیت سے بھی ضرور پڑھ لینے ہیں، کیونکہ صلاۃ الحاجت ایک واحد طریقہ ہے جو ہمارے نبی نے بتایا کہ ہر موقع پر پڑھو، اللہ کریم مہربان ہوتے ہیں، تو آپ نے ضرور پڑھ لینا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ کریم انشاءاللہ آپ کو اولاد کی نعمت سے جب خوشخبری اولاد کی عطا فرما دیں تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جیسے ہی اولاد ہونے والی ہو جائے تو آپ نے کیلا کھانا ہے، ایک صبح اور ایک شام۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ میں نے پیر ذوالفقار احمد نقشبندی صاحب کا ایک ویڈیو دیکھی تھی، اس میں میں نے سنا کہ ان کے بہت ایک دوست تھے جو کہ بہت زیادہ بڑے جو جیسے کہ تحقیقات وغیرہ کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ ان کی 48-49 سال کی ایک تحقیق کا نچوڑ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بہت سی ہم نے ایسی عورتوں کو جمع کیا جن کے بیٹیاں تھیں، کسی کے 4 بیٹیاں تھیں، کسی کے 3 بیٹیاں تھیں، تو بہت اس سے پہلے ہم لوگ تجربے کر چکے لیکن کامیاب نہیں ہوئے۔ لیکن ہم نے ان ساری عورتوں کو جب جمع کیا، وہ 1200 کے قریب عورتیں تھیں جن کے بیٹیاں ہی تھیں، کسی کے 3 بیٹیاں تھیں، کسی کے 4 تھیں، کسی کے بیٹیاں ہی تھیں، تو ہم نے دیکھا کہ ان میں کامن چیز کیا ہے، تو ہم نے اس ساری تحقیق سے ہمارے سامنے ایک بات آئی کہ ان عورتوں میں جنہوں نے بیٹیاں پیدا کی تھی ان میں پوٹاش کی کمی تھی، اور کیلے میں وہ کہتے ہیں کہ پوٹاشیم بہت زیادہ پایا جاتا ہے، تو اگر ایک صبح اور ایک شام اگر کیلا کھا لیا جائے، یعنی صبح اٹھتے ہی نہار ایک کیلا کھا لیا جائے اور رات کو اگر ایک کیلا کھا لیا جائے، تو اس سے پوٹاشیم اس میں اللہ کریم نے بہت زیادہ رکھا ہے، تو انشاءاللہ اس سے جو اس میں پوٹاش کی کمی ہوگی تو اللہ تعالیٰ وہ دور فرمائیں گے، جس سے اللہ کریم اس کو اولاد کی نعمت سے تو نواز رہے ہیں لیکن بیٹا عطا فرما دیں گے، کیونکہ انسان کا کہیں نہ کہیں سائنس سے بھی اللہ کریم نے اس کا تعلق رکھا ہے۔ جو سائنس نے انسان کو، اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل دی تو اس نے تحقیق کی تو وہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی قدرت تک پہنچ گیا۔ اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، اللہ کریم کا کمال ہے۔ تو اگر آپ اس طرح سے انشاءاللہ تعالیٰ یہ وظیفہ بھی کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد جب اللہ کریم آپ کو خوشخبری عنایت فرماتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے جو اس طریقہ کار سے کہ اللہ کریم نے جو اس کے پروسیجرز ہوں گے اس کے مطابق اللہ کریم آپ کو بیٹے کی نعمت سے انشاءاللہ ضرور نوازیں گے۔ آپ نے جو کیلا جب آپ نے کھانا ہے تو اس پر بھی آپ نے اللہ کریم کا جو نام ہے یا اولو، وہ آپ نے لازمی پڑھ لینا ہے۔ جب اللہ کریم اولاد کی نعمت سے نواز دیں تو اللہ کریم کا وہ نام یا اولو آپ نے 21 11 یا جتنا آپ سے ہو سکے تعداد میں آپ پڑھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت، اور پھر آپ نے وہ کھا لینا انشاءاللہ تعالی۔ اللہ کریم آپ کو اولاد کی نعمت سے ضرور نوازیں گے، کیونکہ یہ تجربے سے 1 سال میں 1200 خواتین کو اللہ کریم نے اسی طرح سے بیٹے عطا فرمائے، اور وہ کہتے ہیں وہ 1200 خواتین جن کو لایا گیا تھا تحقیق میں، ان کو جب کیلا کھلایا گیا اور اسی طرح سے ان کو جو ہے وہ اس میں رکھا گیا، اور جب ماشاءاللہ سے اللہ کریم نے ان کو 1200 خواتین کو بیٹوں کی نعمت سے نواز دیا۔ تو آپ نے ضرور یہ عمل کرنا ہے، اور اس کے ساتھ جب اللہ کریم خوشخبری عنایت فرما دے تو یہ کیلے والا عمل کریں۔ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔